अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फरूख अब्बास और चैनल है न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी। नाजरीन, आज बहुत ही कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ लेके आपके सामने हाजिर हैं। सबसे पहले तो आपको ये बता दूं कि अगर आपका जो हुक्मरान है वो नाअहल होगा तो अपने नीचे भी नाअहल लोग ही लेके आएगा। तो इस दफा अमेरिकन प्रेसिडेंट खुद जिस टाइप के हैं वो अपनी ही टाइप की एक काबीना लेके आ गया, क्योंकि नीचे भी उन्हें वैसे ही बंदे चाहिए थे। तो चापलूस भर्ती किए गए, तो उन चापलूसों ने उनसे वो करवा दिया कि जहां से अब ट्रंप निकल ही नहीं सकता। जो जंग शुरू करवाई ट्रंप से, ट्रंप ने खुद बता दिया कि मुझे किस किसने फंसवाया। तो ये डिटेल आपको बताएंगे आज ही के व्लॉग में। फिर आपको ये बताएंगे कि पाकिस्तान जो है वो खड़ा हो गया है इजराइल के सामने। पाकिस्तान ने एक ऐसा बयान दिया जो पूरी दुनिया में कोई एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। ईरान के साथ कोई खुल के खड़ा नहीं हो रहा था। पाकिस्तान वाहिद वो मुल्क था मुस्लिम ममालिक में, जब ये हमला हुआ तो तब भी पाकिस्तान ने मजम्मत की थी, और आज पाकिस्तान ने वो काम किया जो बाकी मुस्लिम ममालिक या किसी और ने अभी तक नहीं किया, और स्ट्रेट एक थप्पड़ जड़ दिया है इस वक्त सैतन याहू के मुंह पे, उस शैतान याहू के मुंह पे। तो ये जानिएगा कि ये क्या है। फिर आपको ये बताएंगे जी कि इस वक्त हमले की कौन सी लहर जारी है इजराइल के ऊपर और क्या क्या नुकसान कर दिया गया है वहां पे, ये जानिएगा। फिर दो बड़े ही इंपॉर्टेंट बयानात हैं ईरान के हवाले से, और उनकी दो बड़ी शख्सियात ने ये बयानात दिए हैं और एक दफा दुनिया को हिला के रख दिया है। ये दोनों बयानात आपको बताएंगे कि ये क्या है। और फिर आज रात हो सकता है ईरान पे बहुत भारी हो। बार बार धमकियां दी जा रही हैं, बार बार कहा जा रहा है कि आज हम ईरान को नहीं छोड़ेंगे। तो आज क्या खास करने वाले हैं, तो ये भी हमारे टॉपिक में शामिल होगा। फिर आपको थोड़ी सी एक मैं एक जसारत करना चाहता हूं यहां पे, अगर आप लोगों को बुरा ना लगे, स्पेशली हमारे पीटीआई वाले भाइयों को। भाई, हमें कोई इतराज नहीं है आपकी इमरान खान से मोहब्बत से, आपकी पार्टी की मोहब्बत से, आप जो मर्जी करें। लेकिन मैं हजार बार कह चुका हूं कि सिर्फ पाकिस्तान के खिलाफ जब आप बात करते हैं, आपका सोशल मीडिया विंग की बात कर रहा हूं, वो बर्दाश्त नहीं होती। आपके आफ्ताब इकबाल साहब जो बाहर बैठे हुए हैं और आपके बाकी जो यूट्यूबर्स बाहर बैठे हुए हैं, वो किस किस्म की गुफ्तगू फरमा रहे हैं, वो भी आज सबसे मैं एक सेपरेट टॉपिक के तौर पे डिस्कस करूंगा। आप हैरान हो जाएंगे कि ये बातें कोई पाकिस्तानी कर सकता है। तो ये होगा आज का हमारा व्लॉग, और स्टार्ट करते हैं अपने पहले टॉपिक से कि पाकिस्तान ने क्या किया। अब देखें जी, कहा है कि जी ये बहुत अच्छा हुआ है और हम आपको मुबारकबाद पेश करते हैं और हमें उम्मीद है कि आप बेहतर तरीके से ईरान की सरबराही करेंगे, ईरान की रहनुमाई करेंगे, और बहुत ही नेक तमन्नाओं का इजहार उसके अंदर किया है और साथ ही दुआएं उनको दी हैं उनके लिए। अब ये जो चीज़ है इसको कोई एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, क्योंकि उसकी वजह यह है कि जो हमारे बड़े इत्तेहादी हैं इस वक्त वो दो हैं, एक सऊदी अरेबिया है और दूसरा अमेरिका है। तो अमेरिका और सऊदी अरेबिया जो है वो दोनों इस वक्त जो तेहरान के अंदर हो रहा है, जो ईरान के अंदर हो रहा है, उसके खिलाफ हैं। तो अभी तक आप देख लें, कोई अरब मुल्क नहीं है जिसने मुश्तबा खामनाई साहब को मुबारकबाद पेश की हो, यानी नए सुप्रीम लीडर जो हैं उनको तस्लीम किया हो या मुबारकबाद पेश की हो। अमेरिका की तरफ से भी नहीं हुआ, इसराइल की तरफ से भी नहीं हुआ, और जो हमसाये मुल्क हैं अज़रबैजान की तरफ से हुआ है, रशिया की तरफ से सबसे पहले हुआ है, और एक और मुल्क है, तीसरा मुल्क है, चाइना की तरफ से भी हुआ है। अब पाकिस्तान जो है चौथा मुल्क है जिसने मुश्तबा खामनाई साहब को सुप्रीम लीडर तस्लीम किया है और उनको मुबारकबाद भी पेश की है। इससे पहले जब आयतुल्लाह अली खामनाई साहब की शहादत हुई तो उस वक्त सिर्फ इसहाक डार साहब एम्बेसी गए थे, जो इस्लामाबाद के अंदर ईरान की एम्बेसी, और वहाँ जाके उन्होंने जो किताब एक कंडोलेंस बुक है उसके अंदर ताज़ीयती बयान भी लिखा, ताज़ियत भी की उन्होंने उनके साथ, एम्बेसडर के साथ, रज़ा मीरी मुकद्दम के साथ। लेकिन जो पाकिस्तान की तरफ से कोई बहुत ज़्यादा उसके ऊपर सरगर्मी नज़र नहीं आई, किसी जगह पे भी हो सकता नहीं। प्राइम मिनिस्टर साहब ने फ़ोन नहीं किया, खामोशी इख्तियार की, और दरमियान में वो जैसे कहते हैं तेल देखो तेल की धार देखो, इस तरह पाकिस्तान करता रहा। और इस वक्त जब अमेरिका जो डट के खड़ा हो गया और उन्होंने आखिरी धमकी भी दे दी है कि जी आज की रात हम बहुत कुछ करने वाले हैं, और सबसे संगीन हमला, सबसे शदीद हमला जो है वो अब हम करने लगे हैं। उस वक्त पाकिस्तान का ईरान के साथ खड़ा होना और मुश्तबा खामनाई साहब को मुबारकबाद के लिए ख़त लिखना, ये बड़ा सिग्निफिकेंस है, इसकी बड़ी सिग्निफिकेंस है। और इसका मतलब ये हुआ कि पाकिस्तान जो है, अभी देखिएगा जब ये ख़त जाएगा तो वहाँ से भी एक ख़त आएगा और वहाँ उनकी पार्लियामेंट दोबारा तशक्कर पाकिस्तान का नारा लगाएगी, और फिर एक राब्ता जो है पहले भी ईरान के साथ है, लेकिन अब ये मज़ीद इस्तवार होगा, मज़ीद बेहतर होगा। और अगर ये बेहतर हो गया तो मुझे लगता है अब कि पाकिस्तान एक दरमियान का रास्ता निकाल के सऊदी अरेबिया के साथ मामला तय करवाएगा ईरान के। सऊदी अरेबिया के साथ या अमेरिका के साथ भी हो सकता है? सऊदी अरेबिया के साथ सारे दस, अमेरिका के साथ नहीं हो सकेगा, क्योंकि अमेरिका जो है उसकी पोजीशन डिफरेंट है इस वक्त। ठीक है। तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई और मुल्क भी इस वक्त पड़ सकता है अमेरिका के मामले में। तो सब अवॉइड कर रहे हैं। देख लें, यूरोप का कोई मुल्क जो है दरमियान में नहीं आया अब तक, सिर्फ रशियन प्रेसिडेंट ने फ़ोन किया है, और चाइनीज़ जो एक एलची है जो दरमियान में घूम फिर रहा है। इसके अलावा किसी मुल्क ने, किसी इस्लामिक कंट्री ने, और किसी भी जो क्रिश्चियन कंट्री है उसने, या यूरोपियन कंट्री है, वो दरमियान में नहीं आया। उसकी वजह यह है कि सबको खतरा यह है कि कहीं ऐसा ना हो कि अमेरिका के साथ रब्ता करें और वहाँ से शटअप कॉल आ जाए हमें। ठीक है। तो या फिर हमने वो सोया हुआ शेर होता है ना, उसको जगा देना, तो वो नहीं करना। मसलन फर्ज करें कि पाकिस्तान कर लेता है या फिर तुर्किया ही रब्ता कर लेता है डोनाल्ड ट्रंप से और कहता है जी आप छोड़ दें, तो डोनाल्ड ट्रंप उसको कह देता है जी आप फैसला करें, आप हमारे साथ हैं या उनके साथ हैं, उल्टा फंसेंगे। ठीक है। तो ऐसी सूरत में उल्टा फंसने वाली बात होती है। तो वो ये कहते हैं ना, जब शेर सोया हुआ है या आपकी तरफ नहीं देख रहा और दूसरी तरफ देख रहा है, शिकार उसका कोई और है, तो आप जाके ना उसका बाल खींचने की कोशिश न करें या उसको सीटी मारने की कोशिश। वैसे शेर नहीं है, आप ही कहते हैं पागल भैंसा है।
कुछ भी हो, चले हाथी कह लो, जब हाथी किसी और तरफ दौड़ रहा है और आप पीछे सीटी मार के उसको कहते हैं कि भाई हम भी हैं तो कहेगा आजा फिर तू भी। तो इसलिए कोई मुल्क भी ना इस वक्त ये इनिशिएटिव नहीं ले रहा, सिर्फ रशियन ने लिया है और उन्होंने प्रॉपर फोन किया और उस फोन का नतीजा ये निकला कि रशिया को ऑयल बेचने की इजाजत मिल गई। मुझे लगता है कि पुतिन ने ये बात की होगी, उसने ये किया होगा क्योंकि बहुत सारे समंदर ऐसे हैं जिसके अंदर उनके ऑयल टैंकर्स फंसे हुए हैं इस वक्त रशिया के, और वो चाहता था कि ये बिके। मुझे लगता है कि उसने ये जो इंडिया के लिए रायत ली होगी उसने और कहा होगा कि जनाब आप इसको जाने दें, क्योंकि बेहतर ये है कि हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं बजाय इसके कि हम हालात की खराबी जो है उसका शिकार हो जाए। और डोनाल्ड ट्रंप ने फिर उसकी ये बात कबूल की और साथ ही उसे अलाउ कर दिया जी कि आप तेल बेच सकते हैं, और टेम्परेरीली उसे पाबंदी उठा भी दी है, क्योंकि उसकी वजह यह है कि पेट्रोल की कीमतें बहुत ज़्यादा हो गई, इतनी ज़्यादा हो गई हैं कि अब बेयरेबल नहीं है। तो इस वजह से मेरा ख्याल है रशिया को अलाउ किया गया कि आपके ऊपर पाबंदियां कुछ अर्से के लिए हम सस्पेंड करते हैं ताकि कीमतें बराबर हो, और उसका फर्क भी पड़ा जाएगा ये सर। तो मेरा बहरहाल ये वैसे पाकिस्तान ने बड़ा अच्छा इनिशिएटिव लिया है, और अब जब ईरान की तरफ से कोई रिस्पांस आएगा तो उसके बाद फिर पाकिस्तान एक सफारतकारी का बंदोबस्त करेगा जिससे हो सकता है हालात ठीक हो जाएं, लेकिन मुझे हालात के ठीक होने का इम्कान नजर नहीं आता जबरदस्त, ये भी मैं आपको बता रहा हूं। लेकिन एक बात तो है चौधरी साहब कि सऊदीया को पाकिस्तान ने समझाया हुआ है कि अल्फाज से आगे नहीं जाना, अभी तक सऊदीया ने कोई अटैक नहीं किया। अब देखें वैसे आज के दिन ना 4 मुल्कों ने धमकी दी है बेहक वक्त ईरान को, इससे पहले नहीं हुई। कतर ने दी है प्रॉपर खड़े होके, उनके दफ्तर खारजा के तर्जुमान ने, और फिर उनके वजीर जंग जो अमेरिकन वजीर जंग ने क्लियर धमकी दी है, सऊदी अरेबिया की तरफ से धमकी है, तुर्किया की तरफ से भी आई आज तैयब अर्दगान साहब की तरफ से। मुस्लिम ममालिक की तरफ से सिर्फ जुबानी जमा खर्च हो रहा है, हमला कोई नहीं कर रहा। नहीं हमला कोई नहीं, वो ये कह रहे हैं जी कि अब हम भी हमला करेंगे अगर आपने हमला किया तो। लेकिन क्लियर वार्निंग दी। ये तो सीधा सीधा अमेरिका को बेवकूफ बना रहे हैं ना। अमेरिका को पता है अमेरिका से तो नहीं चीख रहा, वो कल का आपने देखा होगा उनका सेनेटर कह रहा है मैं मायूसी है सऊदी अरब अटैक क्यों नहीं कर रहा। वो सर लिंडसे ग्राहम जो बिल्कुल। अच्छा एक और चीज जिसकी यार मैं वजाहत करना चाहता हूँ, एक तो आपसे मेरी एक वजाहत है, 2 खबरें थी जो पीछे जो गलत साबित हुई हैं और लोगों ने उसके ऊपर बहुत ज्यादा कमेंट्स किए हैं। एक तो जो नेतन्याहू के भाई से रिलेटेड खबर है वो गलत साबित हुई, AI जनरेटेड थी, और जो दूसरी है अमेरिकन फौज से रिलेटेड के अमेरिकन फौज जो है जा रही है, ये भी एक AI जनरेटेड खबर थी। जंग के अंदर याद रखिएगा कि सबसे ज़्यादा जो कैजुअलिटी होती है और सबसे पहली जो कैजुअलिटी होती है वो सच की होती है, क्योंकि दोनों फ्रीकैन जो प्रोपेगेंडा कर रहे होते हैं बड़ी कोशिश करते हैं हम कि प्रोपेगेंडा में ना आए, लेकिन जब अमेरिकन मीडिया से खबरें आ जाती हैं तो उसके ऊपर बाज़ औक़ात बंदे को यकीन आ जाता है। तो ये दोनों खबरें जो है अमेरिकन मीडिया से होती हुई यहाँ तक पहुंची है, और उससे हमने थोड़ा सा मेरा ख्याल है हमसे ज़्यादती हो गई, गलती हो गई। बिल्कुल हमें एहतियात करनी चाहिए, मज़ीद एहतियात करेंगे। ये जो खबर है ये काफी फैली थी, अमेरिकन मीडिया उनके व्लॉगर्स ने भी खबर उठाई थी, बाद में इसका डिनाइल आना शुरू हुआ है, और इजराइल ने इसका डिनाइल भी बहुत लेट दिया है। पहले ये खबर ऐसे ही लग रहा था कि ठीक हो गई है, लेकिन आपने ये बात की है तो मैं जरा एक और चीज इसी में शामिल कर देता हूँ जो मैंने करनी आगे थी। आफ्ताब इकबाल साहब आप जानते हैं कि पाकिस्तान के कच्चे मुदब्बर हम उन्हें समझते थे, PTI से उनका ताल्लुक है। समझते थे क्या मतलब है वो? नहीं, इस बात के बाद मुझे नहीं लगता, मैं जो आपको बताने लगा हूं। उन्होंने कहा है जी, एक तो इंसाफ के मुतालिक जो इनके भाई थे नेतन्याहू के जो भाई हैं कि वो वफात पा गए हैं, और ये बड़ा दुख हुआ है नेतन्याहू साहब के लिए, बड़ी तकलीफ दे चीज है। इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए, इंतकाल हो गया है उनका, इस तरह के वर्ड्स यूज किए। करने दे यार, क्या फर्क पड़ता है उससे, हर आदमी का अपना व्यू है। मुसलमानों के कातिल जिन्होंने मुसलमानों के बच्चों को शहीद किया है, उनसे इस बंदे को हमदर्दी है। कोई बंदा अगर शहीद भी कहते हमें क्या है यार, उसका हमें ये है चौधरी साहब, हम पाकिस्तानी हैं, फिर ये अपने आप को पाकिस्तानी ना बोले। नहीं, उसका अपना व्यू है भाई। इमरान खान की मोहब्बत में ये गए हुए हैं, ये अपनी किसी खुदगर्जी में गए हुए हैं, मुझे नहीं पता, लेकिन ये अपनी लाइंस क्रॉस कर चुके हैं। तो भाई हर आदमी का अपना व्यू है यार, व्यू देने दो। मैं ऐसे इस चीज के खिलाफ नहीं हूं। मैं कहता हूं अपना व्यू। मेरा बड़ा सादा सा व्यू है कि ये फैसला आपने खुद करना है। जिस शख्स के बारे में मैंने आपको बताया, आप खुद फैसला कीजिएगा, ना मेरी बात का यकीन करें ना किसी और की बात का, आपको जो ठीक लगे वो समझे। मेरी नजर में अगर आप पाकिस्तानी हैं, अगर आप मुसलमान हैं, तो मुसलमानों के कातिल के साथ आप नहीं हो सकते। आगे आप। अच्छा, वैसे बड़ी दिलचस्प बात है, वैसे एक थोड़ा सा रूटीन से हट के बात है। जो हम हिंदुस्तान के मुसलमान हैं, उनका एक बहुत बड़ा दारुल उलूम है, और दारुल उलूम है इंडिया में। जब इंदिरा गांधी वो मारी गई, असैसिनेशन हुई उनके, तो उसके ऊपर उन्होंने एक मैगजीन शाया किया था, जो मैगजीन खुद मैंने अपनी आंखों से देखा होता है ना, कोई बस सुनी सुनी बात नहीं है, अपने हाथों में उसके ऊपर मैयत की तस्वीर लगी हुई थी इंदिरा गांधी की, और उसके ऊपर लिखा होता है सैयदा इंदिरा गांधी शहीद। सैयदा इंदिरा गांधी शहीद, सैयदा का मतलब ये होता है सरदार, सैयद का मतलब होता है सरदार। अच्छा, हाँ जी, ये। और उससे मैंने पूछा जो लेके आए थे कि यार इसका क्या मतलब, उन्होंने कहा भाई ये सरदार को कहते हैं सैयदा, और शहीद मैंने कहा, उसने कहा जी हर मुल्क का, हर मजहब के अंदर लोग शहीद होते हैं। मैंने कहा कमाल है भाई। क्या कह सकते ठीक है, चलें। अच्छा चौधरी साहब, 2-3 खबरें ईरान के हवाले से। लहर कौन सी है और बयानात क्या है? अब देखिए 35वीं लहर स्टार्ट कर दी गई है, और उसके अंदर जो मिसाइल दागे जा रहे हैं, एक खैबर शिकन मिसाइल है, खैबर भी कहते हैं उसको, एक फतह है, एक अमाद है, फिर खुरम शहर है, फिर कुद्स है। ये बड़े मिसाइल हैं, बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं, हाइपरसोनिक सोनिक हैं, और इसको रोका नहीं जा सकता। रोका जा सकता है, इंटरसेप्ट किया जा सकता है, लेकिन इसमें जोर बड़ा लगता है, पैसा बड़ा लगता है। और दूसरा ये है कि इसकी स्पीड बड़ी तेज होती है, तो बाज़ औक़ात ये सिस्टम को ब्रेक करके आगे निकल जाता है। रेडार्स के अंदर भी बाज़ औक़ात नहीं आता, रेडार को
بھی ہٹ کر دیتا ہے. تو یہ جو ہے 35ویں لہر جو ہے اس وقت وہ چل رہی ہے. بیت الشمس جو ایک اس کا علاقہ ہے, شہر ہے اسرائیل کا, اس کے اوپر اٹیک ہوا ہے, یروشلم کے اوپر اٹیک ہوا ہے, تیل ابیب کے اوپر اٹیک ہوا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو گلف کے امریکی فوجی اڈے ہیں ان کے اوپر بھی اٹیک کیا گیا ہے. اور یہ 35ویں لہر جو ہے وہ ایران کی طرف سے شروع ہو گئی ہے, لیکن اس کے جواب میں جو امریکہ کی طرف سے اس وقت حملہ سٹارٹ ہو رہا ہے وہ بڑا خوفناک ہے. آج کی رات تہران کے لیے اور پورے بلکہ ایران کے لیے بہت ہی خوفناک ہوگی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے, آپ بھی دعا کریں, ہم بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایران کی حفاظت کرے, ایرانیوں کی حفاظت کرے, کیونکہ ڈٹے ہوئے ہیں اور مظلوم ہیں. تو مظلوم ہیں, مسلمان بھائی ہیں, ڈٹے ہوئے ہیں, ان کی سپورٹ جو ہے ہم سب پہ فرض ہے. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. چوہے صاحب اب چلتے ہیں اپنی اگلی نیوز پہ جو بڑی امپورٹنٹ نیوز ہے میرے خیال میں. لیکن جو صاحب آپ نے بھی بیانات بتانے ہیں, جو دو بڑے بیانات ہیں ایران کے دو بڑے لیڈران کے, جو ایک تو اسپیکر ہے نا, اسپیکر محمد باقر صاحب ہیں, ان کا ایک بیان بڑا اچھا ہے. انہوں نے کہا جی آنکھ کے بدلے آنکھ ہے اور جان کے بدلے جان ہے, اور دشمن کے ہر حملے کا فوری جواب دیا جائے گا. تو یہ جو محمد باقر صاحب ہیں, ان کے بیانات بڑے تگڑے ہوتے ہیں, اور یہ کیونکہ اسپیکر ہیں تو ان کے بیان کی اپنی ایک اہمیت ہے, کیونکہ یہ اپنے ذرا اسمبلی کی بہاف پہ, پارلیمنٹ کے بہاف پہ بول رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور صرف یہ بیان نہیں دے رہے بلکہ پورا ایران اسی ٹائپ کا بیان دے رہا ہے, بلکہ پبلک نکلی ہوئی یہ بات, پبلک پاکستان کے نعرے بھی انہوں نے لگوائے تھے, اور ان کی پارلیمنٹ میں انہوں نے لگوائے تھے, اور پوری پارلیمنٹ نے تشکر پاکستان کے نعرہ لگایا, اس کا جواب دیا محمد باقر صاحب نے. اور بڑے سینسیبل آدمی ہیں, اور یہ ویسے ان کی نا اسٹینڈنگ آرڈر ہے, اسٹینڈنگ تھاٹس ہیں ان کی, اسٹینڈنگ سوچ ہے سب کی کہ جناب ہم نے مقابلہ کرنا ہے, ہم نے پیچھے نہیں ہٹنا. اور اسی کے اندر جو ایرانی صدر ہے ان کا پیششگان, ان کا بھی جو ہے نا, انہوں نے کہا جی کہ یہ غلط فہمی ہے ان سب کو کہ یہ جو ہے ہمیں نقصان پہنچا سکتے ہیں. ان کو اندازہ نہیں ہے کہ جو تاریخ ہے وہ کیا ہے ایرانیوں کی, ہمارا ڈی این اے کیا ہے, 6000 سال ہماری پرانی تہذیب ہے, 6000 سال پرانی ہماری تاریخ ہے. آج تک کسی تالے آسمان نے ایران کو نقصان نہیں پہنچا سکیا. تالے آسمان لوگ آتے تھے, بڑی بڑی پاورز آئی ہیں, اور اس کے بعد وہ یہاں سے محروم ہو کے واپس گئی ہیں. تو یہ فیز بھی گزر جائے گا تاریخ کے اندر, اور کوئی ایران اپنی جگہ پہ قائم رہے گا. جن لوگوں نے حملے کیے وہ سب کی تہذیبیں ختم ہو گئی, لیکن ایران آج بھی قائم ہے. یہ بات ویسے درست ہے ان کی, اس میں کوئی شک نہیں ہے. بہت زیادہ جذبہ ہے ویسے ایرانیوں کے اندر, ڈی این اے ان کا مختلف ہے. لڑنے بھڑنے والی اکیلی پوری دنیا سے لڑ رہی ہے یہ قوم, اکیلی لڑنے بھڑنے والی قوم ہے, اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے. اور کھڑے ہو جاتے ہیں, ایک خاص حد تک یہ پریشر برداشت کرتے ہیں, اس کے بعد یہ بالکل نہیں برداشت کرتے, سیدھے ہو جاتے ہیں. بالکل صحیح. چلیں آپ چلتے ہیں جی اپنی آخری سٹوری پہ. ہماری یہ بڑی امپورٹنٹ سٹوری ہوگی جی آج کی. ٹرمپ بیسکلی تو ایک کاروباری ہے اور وہ ڈیل کرنا جانتا ہے, اور اس نے ایک بک بھی اسی طرح سے لکھی تھی. میں چوہے صاحب سے کہوں گا کہ اس کی بھی تھوڑا بتائیں کہ اس کی بک کیا ہے. دی آرٹ آف دا ڈیل. دا آرٹ آف دا ڈیل 2 بار دی ہے. یہ ایک واحد کتاب ہے دنیا کی جس کے اوپر ٹائٹل میں 2 بار دی ہے. اچھا ٹھیک ہے, دی آرٹ آف دا ڈیل, ٹھیک ہے, اور دی ٹرمپ صاحب, ٹھیک ہے. تو انہوں نے یہ لکھی ہے جی. تو یہ ابھی بھی جو کر رہے ہیں, جو بیانات دے رہے ہیں, ان کے بیانات میں ایک دفعہ تو پڑھ کے یہ لگتا ہے کہ پتہ نہیں پورا ایران تباہ کر دیں گے, پھر آپ کو لگتا ہے نہیں یہ شاید مذاکرات کرنا چاہ رہے ہیں, پھر اچانک دوبارہ دھمکی دے دیتے ہیں. تو بیسکلی یہ شاید یہ آرٹ آف دا ڈیل ہی ہے کوئی تھوڑا سا چلا رہے ہیں. اور دوسرا کہ ان کی کابینہ میں کون کون سے جاسوس ہیں جن کا تعلق اسرائیل سے ہے, جو خود ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ جو مجھ سے کروایا وہ انہوں نے کروایا. تو یہ پوری سٹوری اب جانتے ہیں. اب جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے نا, اس کی کتابیں پڑھیں. ویسے ان کی ایک کتاب ٹرمپ ہی ہے, اور بڑی پرانی کتابیں لکھی ہوئی انہوں نے. اچھا. اور ان کو جب آپ پڑھیں نا تو آپ کو اس شخص کی شخصیت کا اندازہ ہو جاتا ہے. دا آرٹ آف دا ڈیل جو ہے نا, اس کے اندر بھی آپ کو یہ پتہ چل جاتا ہے. ایک تو یہ ہے کہ جب بھی یہ کسی کے ساتھ ڈیل کرنا چاہتے ہیں, پہلے بلی کرتے ہیں اس کو, پہلے کونی مارتے ہیں اس کو, کونی مار کے اس کے بعد پھر اس کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں, پھر اس کو نیچے لے کے آتے ہیں, پھر اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشن بنواتے ہیں. میڈیا کو بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں. کتاب کے اندر بھی انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ چھوٹا سا واقعہ, اس کے اندر بھی میڈیا کو استعمال کیا. پھر وہاں پہ دھمکی دیتے ہیں جی کہ میں آپ کو کورٹ لے کے جا رہا ہوں, اور وہاں میں تباہ کر کے رکھ دوں گا, اور وکیل انہوں نے بڑے اچھے رکھے ہوئے ہیں. اچھا. تو دھمکی جو ان کی ہوتی ہے, ایک تو یہ ہوتی ہے کہ میں تباہ کر دوں گا, برباد کر دوں گا. دوسرا میڈیا کے ذریعے کرتے ہیں, اور تیسرا جو وکیل ہوتا ہے ان کو بھی یہ یوز کرتے ہیں ہمیشہ. تو یہ ان کا طریقہ کار ہے. دوسرا یہ ذہن میں رکھیں کہ جب یہ مذاکرات کر رہے ہوتے ہیں نا, تو ان کے ذہن میں کوئی پلان ہوتا ہے, اور یہ مذاکرات میں بندے کو الجھاتے ہیں اور وقت گین کرتے ہیں, اور اس دوران کوئی نہ کوئی اٹیک کر دیتے ہیں. آپ دیکھ لیں ایران کے اوپر 2 حملے ڈونلڈ ٹرمپ نے کیے ہیں. اس سے پہلے جو حملہ ہوا تھا جو جون کے اندر, جون 2025 میں, اور اس سے پہلے قطر کے اندر مذاکرات ہو رہے تھے. بالکل ٹھیک مذاکرات ہو رہے تھے, اور مذاکرات ہوتے ہوتے اچانک انہوں نے حملہ کر. ابھی عمان میں سیم ہو رہا ہے. اور بڑا حیران ہوئے وہ ایرانی کہ یار ہمارے تو مذاکرات چل رہے تھے, اور اس دوران ہی انہوں نے حملہ کر دیا, اور ہمارے لوگ مار دیے سارے, ان کے وہ پاسداران کے چیف مار دیے, پھر سائنٹسٹ مار دیے. بڑے خوفناک قسم کا ہوا تھا, اور اس میں سارے اسرائیل اور امریکہ دونوں انوالو تھے اس کے اندر. اور آخر میں امریکہ نے وہاں پہ بڑے بم پھینکے جنہوں نے ان کا جو نیوکلیر پلانٹس ہے وہ اڑا دیے. ایسے ہی نا اب سیم اسی طرح ابھی مذاکرات چل رہے تھے, پہلے عمان کے اندر چل رہے تھے, یعنی کہ مسقط کے اندر, پھر یہ مذاکرات جنیوا چلے گئے, اور ایران آلموسٹ شرطیں مان گئے ساری, اس نے ریٹرن لکھ کے دے دیا, اور انہوں نے حملہ کر دیا ساتھ ہی. ابھی بھی جب یہ مذاکرات کی بات کر رہے ہیں نا کہ انہوں نے کہا کہ جی میں ایران کے ساتھ مذاکرات کرنا چاہتا ہوں, لیکن وہ زیادہ شدت کے ساتھ ہمارے ساتھ مذاکرات کرنا چاہتا ہے. اچھا. تو اب یہ جو ڈھول ڈالا نا مذاکرات کا, اس کے اوپر میرا نہیں خیال کہ یقین کرنا چاہیے ایران کو یا دنیا کو, کیونکہ یہ مذاکرات کی آڑ میں کچھ نہ کچھ اور کرنا چاہیں گے جو خطرناک ہوگا. فیس سیونگ نہیں چاہ رہا. فیس سیونگ تو امریکہ چاہ رہا ہے ویسے, سارے کے سارا. یہ صرف ڈونلڈ ٹرمپ نہیں چاہ رہا, پورا امریکہ چاہ رہا ہے.
لیکن اب وہ ان کے شایان شان ہونا چاہیے. اچھا, بڑی فیس سیونگ ہونی چاہیے. مطلب آنے سے مطلب جنگ آ رہی ہے. یعنی وہ دیکھیں نا, وہ کہتے ہیں جو ہاتھی ہے نا اس کو نہانے کے لیے پانی زیادہ چاہیے ہوتا ہے, ساتھ اس کو صرف یا اب صابن بھی چاہیے. اچھا, تو ان کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ اتنا بڑا ملک ہے کہ وہ کہتا ہے کہ یار پانی کا بڑا تالاب تو تھا کہ میں طریقے سے نہا تو سکوں, نہا کے نکلوں یہاں سے. تو اس قسم کی صورتحال ہے, چھوٹی چھوٹی جو کامیابیاں نا ابھی یہ فیس نہیں کر سکے گا اپنے ملک کو. بہرحال ایک تو ٹرمپ نے ایک آج انکشاف کیا, انہوں نے کہا جی کہ 3 لوگ تھے میری کیبنٹ کے اندر, ان کے ایک داماد ہے جس کا نام جیرڈ کشنر ہے, اور دوسرا جو ہے نا پیٹ ہیکسیت ہے جو وزیر جنگ ہے ان کا, تیسرا سٹیو پٹکاف ہے. ایک تو جو داماد ہے نا یہ کشنر, یہ جو ہے, یہ پورے دنیا کو پتا ہے, اور دوسرا سٹیو پٹکاف جو ہے نا یہ بھی جیو ہے, دونوں جیوش ہیں. اوکے, ویسے میں آپ کو ایک مزیدار بات بتاتا ہوں, یہ جو جیولری کا لفظ ہے نا یہ جیوس ہے, یہ بھی جوس ہے. ہاں, کیونکہ وہ جو فیض شہر تھا نا, فیض شہر ہے علاقوں کا, وہاں پہ جوش تھے اور وہ جیولری کا کام کرتے تھے. تو جب انہوں نے جیولری کا یعنی زیورات کا کام کیا تو وہاں سے یہ جیولری بن گیا, جیوس ہے. اچھا, یہ ویسے میں نے کہا کہ آپ کی معلومات میں اضافہ کرتا ہے. آپ نام چینج کرائیں گے مجھے. تو بہرحال اس نے کہا جی کہ ان لوگوں نے اتنی بار کہا کہ مجھے لگا کہ واقعی ایران جو ہے نا وہ ہمارے اوپر حملہ کرنے والا ہے, اور یہ بات کر رہے تھے کہ اگر ہم نے ایران کو نہ روکا تو ایران نے ہمارے اوپر بم مارتے نا, اور ہم نے, وہ کہتے ہیں میں متاثر ہو گیا ان سے, اور اس کے بعد ہم نے ایران کے اوپر اٹیک کیا. پھر اس یہاں سے کلٹی کھائی اس نے جو ڈونلڈ ٹرمپ کھاتا ہے. اس نے کہا لیکن مجھے یقین ہے کہ واقعی ایران نے تیاری کی ہوئی تھی, اور اگر ہم اس کو نہ روکتے تو اس نے ہمارے اوپر حملہ کر دینا تھا. اچھا, لیکن اب وہ جو اسکیپ گوٹس ہے نا وہ اس نے 3 بنا لی ہوئی ہیں کہ یہ لوگ ہیں جو ذمہ دار ہیں اور ان کو پکڑ لیں آپ. اب یہاں پہ تو 2 جیوز ہیں ظاہر ہے, جب وہ ان کے اوپر وہ کریں گے, ٹرمپ کے کان بھریں گے, تو ٹرمپ اس ٹائپ کا آدمی ہے کہ جلدی متاثر ہو جاتا ہے, اور اس کے بعد یہ بڑے بڑے فیصلے کرتا ہے. صاحب پھر ایک چیز تو کنفرم ہو گئی نا کہ اسے جوئش لابی لے کے آئی. لابی لے کے نہیں, لے کے تو نہیں آئی, جو یہ نہیں کہا جا سکتا, لیکن جیوش لابی کے ہاتھ میں آئی. ہاتھ میں اس پہ پیسہ سب تو انہوں نے لگایا نا. پچھلی بار ان کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ رشیا لے کے آیا, رشیا نے پیسہ لگایا اور الیکشن مینوپلیٹ کیے ہیں. ٹھیک ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ اس نے کہا جی کہ کچھ اور چیزیں ہیں. اس نے کہا اگر ہم حملہ نہ کرتے تو ایران ہمارے اوپر حملہ کر دیتا, 100% مجھے یقین تھا. ساتھ اس نے کہا کہ 51 بحری جہاز جو ہیں وہ ہم نے برباد کر دیے ہیں ایران کے, اور جو انٹرسیپٹرز ہیں انہوں نے کہا بڑے سستے استعمال کر رہے ہیں. قیمت اس نے نہیں بتائی کہ کتنے سستے ہیں. پھر اس نے کہا کہ 83% جو ڈرونز ہیں ایران کی طرف سے وہ کم ہو گئے ہیں, اب وہ اٹیک نہیں ہو رہا, 83% کمی آئی ہے. ساتھ اس نے کہا کہ اگر انہوں نے آئل سپلائی روکا تو ہم سخت جواب دیں گے. پھر اس نے کہا کہ جی کچھ ملک ہیں جس کو ہم تیل کے اوپر جو پابندیاں لگائی ہوئی تھی وہ ختم کر رہے ہیں تاکہ پیٹرول کی قیمتیں کنٹرول ہو سکیں. ساتھ ہی اس نے رشیا کو الاؤ کر دیا, انڈیا کو بھی الاؤ کر دیا کہ آپ خرید لیں. ساتھ ساتھ اس نے کہا کہ آپ نئے ہرمز کے اندر اگر کسی قسم کی رکاوٹ ہوئی تو امریکی نیوی جائے گی وہاں پہ اور ان رکاوٹوں کو ختم کرے گی, اور ہم لگا پتہ دیں گے ان کا. ساتھ اس نے کہا جنگ جلد ختم ہو رہی ہے, کب ختم ہو رہی ہے نہیں پتہ جی. پھر اس نے کہا جو ایران کے نئے لیڈر ہیں وہ بھی پرانے لیڈر جیسے ہی ہیں, اور مجھے نہیں لگتا کہ امن سے رہ سکتے ہیں. اچھا, پھر اس نے کہا کہ ممکن ہے کہ یہ بات کریں لیکن شرائط پہ, انہوں نے کہا ممکن ہے کہ ہم ایران کے ساتھ بات کریں لیکن شرائط پہ منحصر ہے کہ وہ کیا شرائط دیتے ہیں اور ہم کیا شرائط دیتے ہیں. اور ساتھ انہوں نے کہا کہ بات کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے. کیا چیز ہے یہ ایک ہی بات میں نا بہت ساری گفتگو کر جاتا. ٹھیک ہے, آپ نے دیکھا ہوگا نا, یہ اس کا جو نا ویسے اس کا طریقہ کار ہے. ٹھیک ہے, یہ اپنی بات پہ اپنی ایک ہی بات کے اندر کچھ نہ کچھ کر رہے ہیں. اچھا جو صاحب مجھے ایک چیز آخری بس پوائنٹ آپ سے ڈسکس کرنا ہے, پھر کلوز کرتے ہیں ویلاگ کو. 2-3 چیزیں رہ گئی ویسے. ہاں مجھے بتائیے جو ایک تو ایران کے اندر درجنوں جاسوس گرفتار ہو گئے ہیں, اور ایران نے بڑے لیول پہ پورے ملک کے اندر جاسوس گرفتار کیے ہیں, اور یہ زیادہ تر جاسوس موساد کے نکلے ہیں, کچھ اس میں CIA کے نکلے ہیں, ایک غیر ملکی بھی ہے. یہ کیونکہ جو یوں ہیں بہت عرصہ تقریباً 200-250 سال جو ہے یہ ایران کے اندر ہے, بلکہ جو جوش کا ایک بہت بڑا جو سیکٹر ہے وہ 2700 سال رہا ہے ایران کے اندر, 2700 سال وہ ایران کے اندر رہے. جب بخت نصر لے کے آئے نا ان کو تو ان میں سے وہ لوگ گئے ہی نہیں واپس, اور وہ یہیں رہے. اور اس کے بعد جو شاہ ایران, اور پھر اس کے بعد جب انقلاب آیا تو اس کے بعد اس لیے کہا جاتا تھا دنیا میں اسرائیل کے بعد سب سے زیادہ جیوش اگر ہیں تو ایران کے اندر ہے. ایک وقت تھا. تو وہ اس وجہ سے نا بہت سارے لوگ ایران کے اندر چلے گئے, وہ ان کے جاسوس ہیں, اور ان کے کچھ جاسوس یہاں پہ ہیں, تو اس لیے وہ فارسی بھی بولتے ہیں اور ان جیسے لگتے ہیں تو وہ پکڑے جانے ذرا مشکل ہو جاتا ہے. نسل ایک جیسے. تو وہ بہرحال اب انہوں نے بڑے لیول پہ آپریشن کرنا شروع کر دیا. اس کے ساتھ ساتھ جناب یہ خوفناک حملے کریں گے, یہ وزیر جنگ نے کہا ہے, پیٹ ہیکسیت نے, اور اس وقت حملوں کی تیاری چل رہی ہے. مجھے لگتا ہے کہ جو انگلینڈ کے اندر انہوں نے بڑے جہاز کھڑے کیے ہوئے ہیں جو 24 میزائلز اور بم لے کے ٹریول کر سکتے ہیں, سفر کر سکتے ہیں 900 میل پر آور کی سپیڈ سے, دنیا میں سب سے بڑا اور تیز رفتار جہاز ہے جو اتنا زیادہ بارود لے کے اڑ سکتا ہے.
24 पे लोड्स के साथ। तेज तरीन बॉम्बर जहाज जो है, तेज तीन बम्पर जहाज, वैसे नहीं वैसे तो जेट्स होते ज्यादा हाँ तेज होते हैं। जेट्स की स्पीड तो ज्यादा होती तो अब उन्होंने ये जो ये वहां ला के खड़ा किया हुआ है ना, मुझे लगता है कि इसके जरिए अटैक करेगा जो ज्यादा खौफनाक होगा। है। बिल्कुल सही है, मतलब अपने सारे बॉम्बर्स लाके अमेरिका ने खड़े कर दिए। इसके साथ साथ फॉक्स न्यूज़ को एक इंटरव्यू दिया उसने ट्रंप ने, और उस इंटरव्यू में से कहा कि मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, लेकिन तेहरान जो शिद्दत से मुज़ाकरात करना चाहती है, हम पहले भी बता चुके हैं। तो ये उसने कह दिया है भाई साहब। तो ये इस टाइप की जो खबरें। हाँ जी, ट्रम्प अब वहां आप ही जा रहा है बस बातों। अच्छा आखिरी बस मैं बात आपसे ये करना चाहता हूँ जॉर्ज साहब, इस वक्त ये हो रहा है कि हमारे मुल्क से बाहर बैठे हुए कुछ अशखास, मुझे कहते भी ज्यादा अच्छा नहीं लगता कि पीटीआई वो लोग तो नहीं, पीटीआई को कह रहा हूँ। प्रॉब्लम है कि ये अपने आप को पीटीआई के कहते हैं, पीटीआई इन्हें डिसोन नहीं करती है, तो एक अजीब चीजों का मुरब्बा बन जाता है। समझ नहीं आता कि किसकी बात पे बंदा यकीन आपको क्या मसला पीटीए? नहीं मैं पाकिस्तानी हूं, मुझे इसकी बहुत तकलीफ है। अब जो बातें कर रहे हैं जरा वो सुनिए। इनकी पूरी ख्वाहिश है कि पाकिस्तान किसी तरह से सऊदीया या अमेरिका के प्रेशर पे हमला कर दे ईरान पे। वैसे वो ईरान के साथ अपने आप को शो करते हैं, और पाकिस्तान बेइज्जत हो और आप कहें देखा पाकिस्तान ने बेच दिया, देखा। आपको याद है इन्होंने कहा था पाकिस्तान ने बेसेस दे दिए पिछली ईरान जंग में, वो गलत प्रूव हो गया। अब ये पूरी तरह से कोशिश कर रहे हैं। ये मेरा अपना जाती ये ख्याल है कि पाकिस्तान किसी सूरत उल्टा हो जाएगा सीधा हो जाएगा, ईरान पे अटैक करने का सोच भी नहीं सकता। लेकिन ये यूथियों की ख्वाहिश है। हम क्यों करें? मुसलमान मुल्क हैं, तो हम सऊदी अरब के साथ हमारा इत्तेहाद है, हमें अपने इत्तेहाद और एग्रीमेंट को पूरा करना चाहिए। ईरान हमारा हमसाया है, मुसलमान हमारा भाई है, हमें उसके ऊपर कोई अटैक नहीं करना चाहिए, हमें दरमियान का रास्ता निकालना चाहिए, हमारे ऊपर फर्ज है। ठीक है। ये जो बाहर बैठे हुए लोग हैं ना, पीटीआई से रिलेटेड या पीटीआई समझते हैं? यार वो पीटीआई ने फैसला करना, मुझसे भी पूछ रहे हो। आपकी राय पूछ रहा हूँ। देखें वो बेनिफिशियरी हैं पीटीआई के, बेनिफिशियरी हैं पीटीआई के, क्योंकि जब वो पीटीआई का नाम लेते हैं तो उनको ट्रैफिक मिलती है, उनको पैसे मिलते हैं, तो बेनिफिशियरी हैं पीटीआई। पीटीआई डिसोन क्यों नहीं करते? पीटीआई जो है ना, वो उनके अंदर हिम्मत नहीं है डिसोन करने की। गालियां पड़ेंगी। गालियां पड़े। इमरान खान के पसंदीदा ये लोग? नहीं, इमरान खान के पसंद है। इमरान खान का पूरी दुनिया के अंदर सिर्फ एक बंदा पसंदीदा है, वो कौन? इसके अलावा किसी बंदे को पसंद नहीं करता। खुद इमरान खान। खुद इमरान खान। नाज़रीन ये था व्लॉग, यकीनन आपके लिए इंफॉर्मेटिव रहा होगा। लाइक से सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।